अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा, बेशक तू बहुत अता करने वाला है। तर्जुमा तफसीर में आज अल कौसर का तर्जुमा शुरू हो रहा है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल कौसर, बिस्मिल्लाह इन्ना अतैनाकल कौसर। ये सबसे छोटी कुरान की सूरत है। यकीनन अता की हमने आपको कौसर, सो आप नमाज पढ़ें अपने रब के लिए और कुर्बानी करें। बिवा आपका दुश्मन ही बेनाम व निशान रहेगा। तफसीर, अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान करते हुए खिताब, यानी हमने आपको खैर कसीर और फजल अजीम अता किया। मंजमला इस खैर कसीर में से जो अल्लाह ताला अपने नबी को अता फरमाएगा वो नहर भी है, जिसको अल कौसर कहा जाता है। हौज़ कौसर का तूल 1 माह की मुसाफत और इसका अर्ज भी 1 माह की मुसाफत है। इसका तूल 1 माह और इसका अर्ज भी 1 माह की मुसाफत है। इसका पानी दूध से ज्यादा सफेद और शहद से बढ़कर मीठा है। इसके पीने के बर्तन अपनी कसरत और चमक में आसमान के सितारों के मानंद होंगे। जो कोई हौज़ कौसर से 1 मरतबा पानी पी लेगा, इसके बाद इसे कभी प्यास नहीं लगेगी। अल्लाह ताला ने आप पर अपने एहसान और नायत का जिक्र करने के बाद आपको इस एहसान पर शुक्र अदा करने का हुक्म दिया। चुनाचे फरमाया, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। अल्लाह ताला ने इन 2 इबादतों का खास तौर पर जिक्र फरमाया क्योंकि ये दोनों अफजल तरीन इबादत है और तक़र्रुब इलाही का जलील तरीन जरिया है। इन दोनों का खास तौर पर जिक्र करने की एक वजह यह भी है, खास कल्ब यानी दिल और रूह में खुशू को मुतज़म्मन है, फिर इसे इबादत के दीगर तमाम अनवा में मुंतकिल कर देती है। जानवर ज़िबा करने में ये हिकमत है कि बंदे के पास जो भी कुछ है इसमें से अफजल तरीन चीज कुर्बानी के जरिए से तक़र्रुब इलाही हासिल करना और माल खर्च करना है, जिससे मोहब्बत करना और इसमें बुखल करना, इसमें कंजूसी करना नफ्स इंसानी की जबिल्लत है। इन्ना शानियक, आपसे बग़्ज़ रखने वाला, आपकी मज़म्मत और तनक़ीस करने वाला, हुवल अब्तर, यानी वो हर भलाई से महरूम है। इसका अमल मुनक़ता है, इसका कोई अमल नहीं कबूल किया जाएगा और इसका जिक्र मुनक़ता है, चाहे वो कोई भी जिक्र करेगा उसको नहीं माना जाएगा। रहे रसूल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हकीकत में वही कामिल हैं। आप कमाल के इस बुलंद तरीन मर्तबे पर पहुँचे हुए हैं जहाँ तक पहुँचना मखलूक में से किसी के लिए मुमकिन नहीं। मसलन रफ़त जिक्र, कसरतुल अंसार और कसरतुल मुतबईन। अल काफिरून शुरू हो रही है। बिस्मिल्लाह, कुल या अय्युहल काफिरून, आप कह दीजिए काफिरों, नहीं इबादत करता मैं जिन बुतों की तुम इबादत करते हो, और ना तुम इबादत करते हो इसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ, और ना मैं ही इबादत करने वाला हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो, और ना तुम ही इबादत करने वाले हो जिनकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो इसकी जिस मैं इबादत करता हूँ। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन। की तफसीर, यानी कुफार को निहायत सराहत के साथ आगाह करते हुए कह दीजिए, जिनको तुम पूछते हो इनको मैं नहीं पूछता, यानी आप कुफार के इन खुद साख्ता माबूदों से बरात का इजहार करें जिनकी वो अल्लाह ताला के सिवा जाहिर और बातिन में इबादत करते थे, और जिसकी मैं इबादत करता हूँ इसकी तुम इबादत नहीं करते, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए तुम्हारी इबादत में तुम्हारा इखलास मादूम है। अल्लाह ताला के लिए तुम्हारी इबादत जो शिर्क से मखरून है इबादत नहीं कहला सकती। इस जुमले को मुकर्रर बयान किया ताकि अव्वल अदम व जूद फेल पर दलालत करे और दूसरा इस अमर पर दलालत करे कि ये इनका वस्फ लाजिम बन गया था। इसलिए अल्लाह ताला ने दोनों फरीकों के दरमियान इम्तियाज और तफरीक की है। फरमाया तुम अपने दीन पर और मैं अपने दीन पर, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया
کہہ دیجئے ہر شخص اپنے اپنے طریقے کے مطابق عمل کرتا ہے۔ فرمایا منا عمل وانا بری مما تعملون، انتم بریون مما عمل وانا بری مما تعملون، یونس کی 10ویں آیت۔ جو کچھ میں کرتا ہوں تم اس سے بری ہو، اور جو کچھ تم کرتے ہو میں اس سے بری ہوں۔ النصر، سورہ نصر کا ترجمہ۔ جب آ جائے مدد اللہ کی اور فتح، اور آپ دیکھیں لوگوں کو کہ وہ داخل ہو رہے ہیں اللہ کے دین میں فوج در فوج، تو آپ تسبیح کیجئے ساتھ حمد کے اپنے رب کی، اور بخشش مانگیے، اس سے بلا شبہ وہ ہے بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ تفسیر۔ اس سورہ کریمہ یعنی النصر میں ایک خوشخبری ہے۔ اس خوشخبری کے حاصل ہو جانے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک حکم ہے، نیز اس میں اس خوشخبری پر مترتب ہونے والے احوال کی طرف اشارہ اور اس پر تنبیہ ہے۔ خوشخبری اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے نصرت، فتح مکہ اور لوگوں کے اللہ تعالیٰ کے دین میں فوج در فوج داخل ہونے کی ہے۔ ان میں سے بہت لوگ آپ کے دشمن تھے، اس کے بعد وہی لوگ آپ کے ایوان و انصار ہوں گے، اور جس چیز کے بارے میں خوشخبری دی گئی تھی وہ حرف بحرف پوری ہوئی۔ رہا فتح و نصرت کے بعد حکم، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ وہ اس فتح و نصرت پر اس کا شکر ادا کریں، اس کی حمد و ثنا کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کریں اور اس سے استغفار کریں۔ رہا اشارہ، تو اس میں 2 اشارے ہیں۔ اول، دین اسلام دائمی فتح و نصرت سے بہرہ مند رہے گا، ہمیشہ اس کو فتح نصیب ہوگی۔ اس کے رسول کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح اور استغفار پر اس نصرت میں اضافہ ہوگا، کیونکہ تسبیح و استغفار شکر ہی شمار ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور یہ چیز خلفائے راشدین کے زمانے میں اور ان کے بعد بھی امت کو حاصل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کی نصرت ہمیشہ ہم رکاب رہی، یہاں تک کہ اسلام میں اس مقام پر پہنچ گیا، یہاں تک کہ اسلام اس مقام پر پہنچ گیا جہاں تمام ادیان میں سے کوئی دین نہیں پہنچ سکا، حتیٰ کہ امت سے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی مخالفت میں افعال صادق ہونے لگے، بس اللہ تعالیٰ نے تفرق کلمہ اور تشدد امر کے ذریعے سے انہیں آزمایا۔ بس پھر جو ہونا تھا ہوا، بائیں ہما اس امت پر اور اس دین پر اللہ تعالیٰ کی بے پایہ رحمت اور اس کا لطف و کرم ہے جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، اور نہ خیال کی وہاں تک رسائی ہی ہے۔ اب سورہ لہب نہیں، اس آگے کا رسائی ہی ہے، اس کا آگے دوسرا اشارہ، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کی اجل قریب آ گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی عمر مبارکہ فضیلت والی عمر ہے، جس کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے، اور اس نے مقرر فرما دیا ہے کہ فضیلت والے امور کا اختتام استغفار کے ساتھ ہو، مثلا نماز اور حج وغیرہ۔ بس اللہ تعالیٰ اس حال میں آپ کو حمد و استغفار کا حکم دینا اس امر کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کی وفات کا وقت قریب آ گیا ہے۔ اب آپ کو اپنے رب کی ملاقات کے لیے مستعد اور تیار رہنا چاہیے، اور آپ کو اپنی عمر کا اختتام اس افضل ترین چیز پر کرنا چاہیے جو آپ موجود پاتے ہیں۔ صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ چنانچہ آپ قرآن کی اس آیت کی تعمیل کرتے ہوئے اپنی نماز کے اندر رکوع و سجود میں نہایت کثرت سے یہ پڑھا کرتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی۔ اے اللہ، اے ہمارے رب، ہم تیری حمد و ثنا کے ساتھ تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں، اے اللہ مجھے بخش دے۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔